बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ईगल फ्लाइट डिजिटल स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ ज़बान कुरैशी। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, इमरान खान ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी एक्ट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी एक्ट बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतसादिम है। पीटीआई ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट शुएब शाहीन के जरिए आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत चैलेंज किया है। दरख्वास्त में सदर मुमलिकत, विफाक और कौमी असम्बली को फरीक बनाते हुए इस्तदा की गई कि इसको गैर आइनी करार दिया जाए कि इसके हतमी फैसले तक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी एक्ट को मुअत्तल किया जाए। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं, सियासत के बजाय मईशत की फ़िक्र पहले करनी चाहिए। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, मुल्क बहरान का शिकार है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन आइन के मुताबिक इंतखाबात का इनेकाद करवाएगा। मरदमशुमारी के बाद इलेक्शन कमीशन नई हल्का बंदियाँ करवाने का पाबंद है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और तमाम मेंबरान पर हमें पूरा एतमाद है। उन्होंने कहा, निगरान हुकूमत SIFC के मनसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके मुल्क को तरक्की की राह पर डाले। अफगान सरहदी इलाके को स्मगलर्स के लिए सील करने का अमल शुरू कर दिया गया, जबकि बिजली चोरों के खिलाफ भी क्रैकडाउन जारी है। वफाकी हुकूमत ने स्मगलिंग की रोकथाम के लिए अफगान बॉर्डर्स को मुकम्मल तौर पर सील करने का अमल शुरू कर दिया। मुल्क भर से कस्टम्स की टीमें कोयटा रवाना कर दी गई। FBR ने स्मगलिंग की रोकथाम के लिए पाक अफगान बॉर्डर पर 3 माह के लिए आर्जी तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर, कराची, सरगोधा, फैसलाबाद, इस्लामाबाद से 20 इंस्पेक्टर का कोयटा तबादला कर दिया गया, जबकि मुख्तलिफ शहरों से 43 कस्टम सिपाहियों का भी कोयटा तबादला कर दिया गया। एलामिया के मुताबिक तब्दील किए गए इंस्पेक्टर फौरी तौर पर कस्टम इन्फोर्समेंट कोयटा रिपोर्ट करेंगे। FBR की तारीख में पहली मरतबा बड़ा कदम उठाया गया। खबर है खेल के मैदान से, जहां एशिया कप में बांग्लादेश के खिलाफ श्रीलंका की बैटिंग जारी है। एशिया कप के सुपर 4 मरहले के दूसरे मैच में श्रीलंका ने बांग्लादेश के खिलाफ अब से कुछ देर पहले 82 रन बना लिए थे, 1 विकेट के नुकसान पर। कोलंबो में यह मैच खेला जा रहा है। बांग्लादेश के कप्तान शकीबुल हसन ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। आपको यहाँ पर यह भी बताते चलें कि अगर बांग्लादेश आज का मैच हारा तो वो इवेंट में फाइनल की दौड़ से बाहर हो जाएगा। पाकिस्तान की मारूफ और खूबरू फिल्म स्टार सुनीता मार्शल कहती हैं कि मुतादिद पंजाबी फिल्मों में काम की पेशकश हुई थी। माजी की सुपर मॉडल और मकबूल टीवी अदाकारा सुनीता मार्शल ने इंकशाफ किया कि करियर के आगाज़ में उन्हें पंजाबी फिल्मों की भी पेशकश होती रही। वो एक मारूफ निजी चैनल के पॉडकास्ट में शरीक हुई। उस प्रोग्राम में उन्होंने अपनी ज़िंदगी के हवाले से मुतादिद इंकशाफात किए। इस मौका पर उन्होंने कहा कि मीडिया इंडस्ट्री ज्वाइन करने से कबल पंजाबी फिल्मों में काम की ऑफ़र की गई थी, लेकिन अब उनको पंजाबी फिल्मों के लिए शायद मौजू नहीं समझा जाता, इसीलिए ऑफर नहीं की जा रही। मराकश में ज़िलज़ले से अमवात की तादाद 632 हो गई। आफ्टर शॉक्स का सिलसिला भी जारी है। मराकश में शदीद नौयत के ज़िलज़ले के नतीजे में जाँ बहक अफराद की तादाद 632 से तजावुज़ हो चुकी। सैकड़ों अफराद ज़ख्मी और दर्जनों ताहाल मलबे तले दबे हुए हैं। मराकश के जनूबी मगरबी इलाके में आने वाले ज़िलज़ले की शिद्दत 6.8 रिकॉर्ड की गई, जबकि मरकज़ मराकश शहर से 75 किलोमीटर दूर अतलस का पहाड़ी सिलसिला था, जिसकी ज़ेर ज़मीन गहराई 18.5 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। इलाहाबाद से हमारे नुमाइंदा सैयद असगर अली शाह के मुताबिक जमात नाहम के निसाब में तर्जमातुल कुरान को बतौर लाजमी मजमून शामिल कर लिया गया। गवर्नमेंट बॉयज़ सेकेंडरी स्कूल इलाहाबाद सेक्शन नाहम लियाकत के तमाम तलबा ने सालाना इम्तिहान 2023 में 90% मार्क्स के साथ नुमायाँ कामयाबी हासिल की। पंजाब की तरफ से पहली मरतबा तर्जमातुल कुरान का मजमून मुतारिफ करवाया गया। हाफिज़ मोहम्मद रफ़ीक अवैसी, मोहम्मद इमरान ज़फ़र खान और मोहम्मद अकबर ने गुफ्तगू में बताया, दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम बिलखुसूस तर्जमातुल कुरान हुकूमत पंजाब का अहसन इक़दाम है। हाफिज़ मोहम्मद रफ़ीक अवैसी की खुसूसी काविश के नतीजे में पहली मरतबा ये मज़मून मुतारिफ करवाया गया और पहले ही मरहले में नतीजा 100% रहा। पूरे इदारे में सेक्शन नहम लियाकत का रिज़ल्ट बेहतर आने पर इदारे के प्रिंसिपल मोहम्मद सैफुल्लाह ने हाफिज़ मोहम्मद रफ़ीक अवैसी, क्लास इंचार्ज मोहम्मद इमरान ज़फ़र खान को खिराज तहसीन पेश किया। बाकिरपुर से परवेज़ अंजुम की रिपोर्ट के मुताबिक मौजा हवेली मुबारक शाह के रिहायशी, सियासी और समाजी शख्सियत बाटी बंगला क्रिकेट क्लब के साबिका क्रिकेटर मेहर अब्दुल रज़ाक सरगाना का नमाज जनाजा गुज़िश्ता रोज़ मौजा हवेली मुबारक शाह में अदा कर दिया गया। इंतहाई अफसरदा और रंजीदा और गमगीन है मौजा हवेली मुबारक शाह के, जहाँ
مشہور سماجی شخصیت باٹی بنگلہ کرکٹ کلب کے سابق پلیئر مہر عبدالرزاق سرگانہ بقضاء الہی انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ میں صحافیوں سمیت تمام مکاتب فکر سے بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ وہ ایک نہایت ہی نیک صفت انسان تھے، انہیں آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ رحیم جار خان سے سجاد محمود بھٹی کی رپورٹ کے مطابق محکمہ زراعت کی نااہلی رحیم جار خان میں کپاس کے کاشتکار بدحال، شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ محکمہ زراعت کی نااہلی کے باعث سفید مکھی کنٹرول سے باہر ہو گئی۔ دیہاتوں میں کپاس پر حملہ، شہریوں کی آنکھوں پر حملہ، شہری آنکھوں کے مرض کے ساتھ مختلف دیگر بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ فیلڈ سٹاف کی بروقت کسانوں کو رہنمائی اور آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی کپاس کی فصل تباہ ہو گئی۔ 10 دن کے اندر مکمل طور پر صفایا کر دیا گیا۔ سفید مکھی اتنی زیادہ ہے کہ شہری علاقوں میں سڑکوں اور گھروں تک بھی پہنچ چکی، جس سے مختلف وبائی امراض بھی پھیلنے لگے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر رحیم جار خان اور سیکرٹری زراعت سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ احسان پور سے جام جہانزیب کھمڑا کے مطابق چوک شہباز پور محمد پور لمہ کھمڑا اتحاد ڈسٹرکٹ رحیم جار خان کی دوسری میٹنگ کا انعقاد بستی کھمڑا مودا سنجر مشائخ محمد پور لمہ میں کیا گیا۔ میزبانی کے فرائض جام پرویز کھمڑا اور جام اکبر نے سر انجام دیے۔ مہمان خصوصی جام اعظم کھمڑا، جام عبد المالک، جام جمال کھمڑا، عبدالرزاق قمردین اور جام علی حسن حیدری تھے۔ اس موقع پر کھمڑا برادری کے سرکردہ شخصیات سردار جام جان محمد، جام شوکت، جام نیاز، جام منظور، جام یار اور دیگر بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ جام اعظم اور جام پرویز سمیت دیگر نے سندھ پنجاب میں کھمڑا اتحاد کی تیاریاں شروع کر دیں۔ کھمڑا اتحاد ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ آخر میں تمام مہمانوں کو ظہرانہ دیا گیا۔ الہ آباد سے ہمارے نمائندہ سید اصغر علی شاہ کے مطابق ابتدائی طبی امداد کے عالمی دن کے حوالے سے پورا ویک بھرپور انداز میں منایا گیا۔ ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر محمد عمران ساجد محکمانہ ہدایات کے مطابق ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر نے اسسٹنٹ کمشنر لیاقت پر محمد شکیب سرور کی زیر قیادت ابتدائی طبی امداد کی آگاہی کا عالمی دن منایا۔ 10 بجے واک شروع کی گئی جو کہ میونسپل پارک سے ہوتی ہوئی واپس میونسپل آفس پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریسکیو 1122 کے تمام سٹاف، تمام محکمہ کے سربراہان، سول سوسائٹی، سماجی کارکنان اور میڈیا پرسن نے بھرپور شرکت کی۔ لیاقت پر کے مختلف جگہوں پر طبی امداد کا آگاہی کیمپس اور سیمینار کا بھی انعقاد کیا گیا، جہاں عملی مظاہرہ تربیت کا کیا گیا۔ اس موقع پر ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر محمد عمران ساجد نے فرسٹ ایڈ ڈے منانے کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ بلیٹن میں رخ کریں گے الہ آباد کا، جہاں ہمارے نمائندے سید اصغر علی شاہ کے مطابق محترمہ غزالہ جبیں آزاد امیدوار MPA حلقہ PP 257 نے محمد صفدر کی دعوت پر جام ندیم مہا اور عمران خان مانی کے ہمراہ چک 32 میں محمد صفدر اور اجاز مغل کے درمیان کھیلے جانے والے سنوکر کے فائنل میچ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور ان کا وہاں شاندار استقبال کیا گیا۔ شاندار کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے محمد صفدر چک 41 نے میچ جیت لیا۔ میچ کے اختتام پر محترمہ نے جتنے اور رنر اپ کھلاڑیوں کو ٹرافیاں دی۔ اس موقع پر عوام سے خطاب میں انہوں نے کہا الیکشن جیت کر چکوک کی حالت ادار پر خصوصی توجہ دیں گی۔ انہوں نے عباسیہ میں ٹیل تک نہری پانی اور سیم نالہ چلانے کا وعدہ کیا۔ انہوں نے کہا تعلیم، ہیلتھ اور کھیلوں کی سرپرستی بذات خود کروں گی۔ انہوں نے کہا عوام کو آزمائے ہوا کو آئندہ الیکشن میں مسترد کر دینا چاہیے۔ میچ ونر محمد صفدر نے وہاں پر موجود تمام عوام سے محترمہ کا ساتھ دینے کی اپیل کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایگل فلائی ڈیجیٹل۔